jobs and move forward. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की बड़ी अहम तकरीर थी इस्लामाबाद में और एक बार फिर भारत को मुज़ाकरात की दावत दी गई और ये कहा गया कि माजी दफन करके आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान की इस पेशकश का भारत किस तरीके से जवाब देता है और माजी में पाकिस्तान की जानिब से की गई अमन की ख्वाहिश और अमन की कोशिशों का भारत क्या जवाब देता रहा है, क्या अब भारत को संजीदा रवैया अख्तियार करेगा, यह है आज का हमारा मौजू। और प्रोग्राम के अंदर जिक्र करेंगे कोरोना के तीसरी लहर के वार तेजी से जारी हैं और अब जो इतलात मसूल हो रही हैं कि इवन कि लाहौर के अंदर जो अस्पताल हैं उनमें जगह कम पड़ती हुई नजर आ रही है। और साथ ही प्रोग्राम के अंदर एक अहम इशू है बलूचिस्तान में एक मुतनाज़ डैम की तमीर का, जिसके हवाले से अगर अरबाब इख्तियार ने होश के नाखुन ना लिए तो बड़ा फसाद बर्पा हो सकता है। बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और ये साहब, कमर जावेद बाजवा साहब ने जो आज फिर पेशकश की है भारत को कि चलें माजी दफन करते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। पहली बात तो ये है कि हम तो चलो माजी दफन कर देंगे, लेकिन क्या भारत इसके लिए तैयार है, जो हमेशा से पाकिस्तान की सालमियत और उसको निशाना बनाता है और अभी तक मसरूफ है प्रॉक्सीज के अंदर? असल में ना होता यह है कि हम नॉर्मली एक फिक्रा पिक कर लेते हैं और उस फिक्रे को उसके पूरी तकरीर के जिसे कहते हैं पर्सपेक्टिव से अलहदा करके देखने की कोशिश करते हैं। ये बड़ी मज़ेदार और बड़ी खूबसूरत तकरीर है। मैं जो भी पूरी छोटी है, बड़ी छोटी सी तकरीर है लेकिन बड़ी शानदार। उसमें उन्होंने बड़ी जो सबसे इम्पोर्टेंट तीन चीज़ जो है ना, क्योंकि हर बार सिक्योरिटी के ऊपर जो सेमिनार था उसके उन्होंने कहा कि आज का जो दौर के अंदर सिक्योरिटी जो है ना, ये किसी मुल्क की इंटरनल इशू रह ही नहीं गया। ये एक ग्लोबल एनवायरनमेंट के प्रेशर्स के अंदर इंटरनल सिक्योरिटी और नेबरहुड सारा मिल मिला के ये बनाती है। मतलब अगर आप कोई मुल्क चाहे भी कि वो पुरसुकून रहना चाहता है, पुरअमन रहना चाहता है, ठीक तरीके से जिंदगी गुजारना चाहता है, तो वो नहीं रह सकता अगर इंटरनेशनल जो है सूरत हाल ऐसी है और उसका इलाका किसी ऐसी जगह वाक़ है। इस पे बुनियादी फोकस देखिए ना, बिल्कुल शुरू में जो उनकी तकरीर के अल्फाज हैं उसी पे सारा कुछ बेस बनता है। उसके बाद उन्होंने मुख्तलिफ किस्म के लोगों चीज़ों का जिक्र किया। मसलन जो इंटरनल इस हो रहा है, रिकग्नाइजिंग पाकिस्तान अफगान ट्रेड, सी पैक, अफगानिस्तान का इशू और उसके साथ साथ जो सेंट्रल नेशन कनेक्टिविटी, सारा कुछ उन्होंने जिक्र किया और इस बात कहा है कि क्या साउथ एशिया का अमन इस सारे के सारे इकोनॉमिक एक्टिविटी और सारे के सारे रीजनल पीस के लिए ज़रूरी है कि नहीं। उसके अंदर वो कहा है कि अगर वो ज़रूरी है तो फिर कैसे किया जाए। असल मसला ये बाजवा साहब की ये तकरीर मुझे लगता है कि सदा बसरा जाएगी। अच्छा, इसका कोई असर नहीं होना। उसके लिए एक बुनियादी पॉइंट समझने की जरूरत है कि हम उस फेज में दाखिल हो चुके हैं कि जहां इंटरनेशनल लेवल की डिस्प्यूट्स जो थी वो कोल्ड वॉर से हॉट वॉर के अंदर दाखिल हो गई। आपको याद होगा कि पहली जंग अजीम जो थी वो जिन मुल्कों के दरमियान लड़ी गई थी वो अब मुल्क दुनिया में एग्जिस्ट ही नहीं करते। एक ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर थी जिसको हंगरी भी था और यूगोस्लाविया के साथ का इलाका जो सोफिया ये वो सारा था, बहुत बड़ी एम्पायर थी। एक जर्मनी होता था, एक इंग्लैंड होता था, एक खिलाफत उस्मानिया होती थी, ये सारे रूस होता था, ये बड़ी ताकतें थी। आपको शायद याद हो कि एक बंदा था ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर का, वलीअहद शहजादा, वो बोस्निया के पास से गुजर रहा था और गुजरते गुजरते अचानक सर्बों ने उसको कत्ल कर दिया। यूगोस्लाविया के ऊपर ये इल्जाम था सर्बों के ऊपर, क्योंकि रूस के साथी थे, सर्बिया उसको होता था कि उन्होंने कत्ल किया। तो उन्होंने कहा कि हम उसका तावान भी देने को तैयार हैं, आप सब कुछ करने को तैयार हैं, आप हुक्म करें क्या है, मर गया बंदा, उसको मिट्टी डालें, इसको सब कुछ करें। लेकिन वॉर के मोड में आ चुकी हुई थी दुनिया, तो रूस जैसा मुल्क जो है, जो कि उस वक्त अभी तक पूरी तरह वो नहीं आया था उसमें अपना क्या नाम है वज़ार रूस के इलाके में, उसकी बात भी नहीं मानेगी। उसने कहा हम तो लड़ेंगे, सही जैसे होता है ना, हम रिपोर्ट कराएंगे। इंडिया की पाकिस्तान के साथ जो दुश्मनी है, इस दुश्मनी को दोस्ती में बदलने की एक कीमत है जो पाकिस्तान को पे करनी पड़ेगी और जो इंडिया को भी पे करनी पड़ेगी, तब ये बनती है। और वो कीमत
کو پے کروانے کے لیے دنیا کی طاقتیں جو ہیں، جو اس وقت وہ طاقتیں جو کہ جنگ چاہتی ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ اس دشمنی کی کو دوستی میں بدل کے، وہ یہ نہیں چاہتے کہ یہ امن ہو، وہ کہتے ہیں یہ دشمنی دوستی میں بدل جائے تاکہ ایک بڑی جنگ جو ہے اس کے اندر ہم داخل ہو جائیں۔ اس کے لیے میں آپ کو عرض کیا تھا کہ یہ جو ہمارے ہاں سیز فائر ہوا ہے، جو کشمیر کا ایشو ہوا ہے، ڈسپیوٹ طے ہوا، اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے، کچھ چاہتے یہ ہیں کہ یہ سارے کا سارا ریجن جو ہے اپنی پوری توجہ چین کے خلاف لگائے۔ جو بائیڈن کی گزشتہ 2 دن کی ایکٹیویٹی دیکھ لیں، یعنی میرا خیال ہے آفٹر سیکنڈ ورلڈ وار، ڈیورنگ کولڈ ورلڈ وار، پہلے دفعہ ایسا ہوا ہے شاید کہ امریکہ سے روس نے اپنا سفیر واپس بلایا۔ مطلب حالت یہ تھی کہ جس وقت مرڈرر کہا، مرڈر کا اس نے باقاعدہ اعلان، ورنہ نارملی کہتے نہیں تھے۔ ہوا یہ تھا کہ ایک امریکہ کا سفیر تھا، وہ برطانیہ میں پوسٹڈ تھا، اور پوسٹڈ تھا تو اس نے چرچل کی بہو کے ساتھ تعلقات استوار کر لیا، وہ اس کو لے کے وہ ہوٹلوں میں پھرتا تھا، جب ہم پیسے دے رہے ہیں تو ہم آپ کی بہو کے ساتھ پھریں گے۔ تو برطانیہ کے لوگ جو ہیں ذرا سا تھوڑے سے وہ ریزنیبل، مطلب ٹریڈیشنل ہیں، روایتی قسم کے ہیں، تو بڑی تصور تھا۔ چرچل بیٹے کو کہتا تھا طلاق دے گا تب ایشو اور بنے گا، پریس تھا، اخبار تھا، تو باقاعدہ ایک ریکویسٹ کی گئی امریکہ کو کہ اللہ کا نام ہے اس کو سفیر کو تک بدل دے، تو امریکہ نہیں بدلتا تھا، لیکن بہرحال پریشر پڑا، امریکہ نے بدل کے اس کو روس میں لگا دیا۔ تو اس نے کہا تھا دیکھو بات سنو، یہ جنگ آپ نے جیتنے کے بعد مجھے یہاں بھیجا ہے، تو میں یہ کہہ رہا ہوں جنگ بند نہیں ہوئی، جنگ شروع ہوئی، اور جنگ شروع ہوئی تھی عثمان صاحب، اس کے بعد اسکول آف امریکہ کھلا تھا اور پورے لیٹن امریکہ کے 12 ملکوں کے اندر قتل و غارت کا انتہا کر دی گئی تھی۔ ویتنام کے اندر آپ نے کچھ 6.5-7 لاکھ بندہ صرف چند سالوں کے اندر مار دیا تھا۔ آپ نے ساؤتھ کوریا کی 4 سال کی جنگ لڑی تھی۔ آپ چانگ کا شیخ کے ساتھ مل کے چائنا کے خلاف جا کے لڑنے چلے گئے تھے۔ آپ اسرائیل کے ساتھ آگ پہ کھڑے ہو گئے تھے۔ 1948 کی اتنی بڑی جنگ ہو گئی تھی، اتنا کچھ اس نے کہا جنگ شروع۔ یہ جو صورتحال ہے یہ اصل میں یہ ہے کہ پیس پاکستان کا، اس پوری تقریر کا کانسیپٹ بھی لگتا ہے نا، دس پوٹینشیل اوور ہیز فار ایور remained hostage to the disputes and issues between the two nuclear neighbors. Kashmir dispute is obviously at the head of this problem. It is important to understand that without یہ انہوں نے چیزیں آئیڈینٹیفائی کیے ہیں۔ ہمارے یہاں نارملی یہ ہوتا ہے کہ یہ آفر اس لیے بھی دینی شاید ضروری ہو گئی ہوئی تھی، اور آپس میں جو سیز فائر بھی اس لیے ضروری ہو گیا ہوا تھا کہ وہ کہتے یہ ہیں کہ جناب ایسا نہیں ہو سکتا۔ اب دیکھیں نا، ترکی نے پاکستان کو ہیلی کاپٹر دیے ان کے، اور آج میں وہ پوری کہانی مانگ پڑ رہا تھا کہ آپ کے تو لائسنس میں شامل نہیں کہ آپ اس ٹیکنالوجی کو آگے دے سکیں۔ انڈیا نے جو اس وقت چیزیں خریدا ہے امریکہ سے، اس کے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، وہ کہتے ہیں ہمیں R&D شیئر کرو، وہ کہتے ہیں نہیں ہم سپلائی دیں گے، R&D نہیں شیئر کریں گے، ایک ڈسپیوٹ وہ بھی ہے۔ پھر وہ کویت کی صورتحال میں کہا، یہ پچھلے دنوں جو کانفرنس ہوئی اس میں یہ طے کیا تھا کہ جاپان کتنے پیسے دے گا، آسٹریلیا کتنے پیسے دے گا۔ پھر آسٹریلیا کی جو مختلف قسم کے جزیرے ہیں، ان جزیروں کے اندر آسٹریلین فورسز کو ایکوپ کیسے کریں گے، کیونکہ امریکہ چاہتا یہ ہے کہ جب کبھی اگر جنگ خدا نہ خواستہ چھڑتی ہے چائنا اور انڈیا کی اور پاکستان کا سارا ریجن انوالو ہوتا ہے، تو 4 سپاہی آسٹریلیا کے بھی مریں، 2 ایک جو ہے جہاز جو ہیں وہ جاپان کے بھی گرے، تاکہ چیز کو انوالو ہو۔ میں دیکھو نا، یہ جو مجسمے ہیں یہ جو گرے ہیں، طالبان بڑی اس کی مزدار ریزن دیتے ہیں، کہتے ہیں ہم 5 سال سے تھے، ہمارا دماغ خراب نہیں تھا کہ ہم اس کو مجسمے کو گراتے۔ بنیادی طور پر ہمارے چھوٹے لیول کی لیڈرشپ کو اکٹھا کر کے، خرید کے، کچھ کر کے انہوں نے مجسمے گروائے تاکہ جاپانی جو ہے نا وہ بھاگ جائیں، وہ